जी, jैसे कि इससे पहले भी मैं कह चुका हूँ कि आज हमने प्राइवेट लाइफ़ के हवाले से बातचीत करनी है और काफ़ी सारे मेरे दोस्तों ने इससे पहले जो सुनने वाले हैं, उन्होंने ये कहा था कि आप प्राइवेट लाइफ़ के जो डिफरेंट सेक्शंस हैं, उन पे इलादा से बात करें। तो प्राइवेट लाइफ़ एज़ सच जैसा कि मैं पहले भी कह चुका हूँ, इट इज़ बेस्ड ऑन योर प्राइवेट एंड फैमिली सर्कमस्टांसेस। अब प्राइवेट लाइफ है क्या? इससे पहले इमिग्रेशन में कुछ कवानीन थे जो है पैराग्राफ 276 ADE। उसमें मज़ीद उसमें मज़ीद आप कह लें कि इम्प्रूवमेंट करके इन्होंने अपेंडिक्स प्राइवेट लाइफ के बॉस क्लासेस जो हैं वो इसमें ऐड अप की हैं। अब हो क्या रहा है कि जितने भी प्राइवेट लाइफ के केसेस हैं, उनमें पहले चिल्ड्रन की जो क्लॉजेस थी वो इंक्लूडेड नहीं थी, लेकिन अब जो है प्राइवेट लाइफ के केसेस में इन द मीन टाइम मैं आपको बताता चलूँ कि आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। नंबर मेरा पिंड है। आई एम हैप्पी टू आंसर एनी ऑफ योर क्वेश्चंस। आप किसी वक्त भी कॉल कर सकते हैं, क्योंकि आज का सेशन मेरा इतना लंबा नहीं है, थोड़ा शॉर्ट सेशन है। तो जो पुराना प्राइवेट लाइफ के कवानीन थे, उसमें काफ़ी सारे सकम थे, और जो नए कवानीन हैं प्राइवेट लाइफ के, वो थोड़े रिलैक्स भी हैं और लोगों के लिए बेनिफिशियल भी हैं, बशर्ते कि आप एक मजबूत एप्लीकेशन होम ऑफिस भेज दें। सबसे पहले जो एक गलत परसेप्शन है प्राइवेट लाइफ के हवाले से कि आप 20 ईयर्स यूके में रहेंगे तो तभी आप प्राइवेट लाइफ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये बिल्कुल एक मैं फिर कहता चलूँ, एक रॉन्ग परसेप्शन है। ये आधा लॉ है। पूरा लॉ ये है कि 20 ईयर्स आपको यूके में रहना चाहिए अगर आपने प्राइवेट लाइफ की एप्लीकेशन करनी है, या फिर आपको इनसरमाउंटेबल ऑब्स्टेकल्स हों अपने मुल्क में जाके री इंटीग्रेट करने के लिए, तो फिर आप प्राइवेट लाइफ की एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो उसमें 20 ईयर्स का जो पीरियड है, वो आप कह लें 5 साल भी हो सकता है, 1 साल भी हो सकता है, या 10 साल भी हो सकता है। तो लाजमी नहीं है कि वो आप जो 20 ईयर्स का पीरियड है उसे आपने फुलफिल करना है। अगर तो आपके पास ये कोजेंट एविडेंस है कि आपकी प्राइवेट लाइफ इस्टेब्लिश हो चुकी है यूके, तो फिर आप 20 ईयर्स का वेट ना करें। उससे पहले ही किसी भी अच्छे सॉलिसिटर को जो कि इमिग्रेशन में स्पेशलाइज करता हो, उनके साथ आप अपनी इंस्ट्रक्शंस जाके उन्हें दे दें, और यू हैव टू गो अहेड विद दैट। आपके पास फ़ी नहीं है तो कोई मसला नहीं है, आप फ़ी वेवर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि प्राइवेट लाइफ की जो इस टाइम फ़ी है वो अप्रॉक्सीमेटली £3,800 है। तो जब आप फ़ी वेवर के लिए अप्लाई करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन फ्री हो जाएगी। इन द मीन टाइम फिर कहता चलूँ, आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं मेरे नंबर पे जो है 0208 478 5797। एक दफ़ा फिर दोहराता चलूँ, 0208 478 5797 मेरा नंबर है। आप इस पे मुझे राइट नाउ यू कैन कॉल मी। आप नंबर मेरा पिन भी है मेरे प्रोफाइल में भी, और यहाँ भी आपको नज़र आ रहा होगा। अच्छा, बात हो रही थी प्राइवेट लाइफ की। फ़ी नहीं है आपके पास होम ऑफिस की जो £3,800 है, तो आप फ़ी वेवर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपके सर्कमस्टांसेस ऐसे होने चाहिए कि आप होम ऑफिस को ये कन्विंस कर सकें कि यू कैन नॉट पे द फ़ी। फ़ी वेवर अक्सर जो है, अगर आप अच्छी एप्लीकेशन करें तो हो जाती है आपकी। होम ऑफिस आपकी फ़ी को वेव्ड कर देता है, क्योंकि एक ऐसा आदमी जो यूके में रह रहा है, जिसके पास वीज़ा नहीं है, बेनिफिट्स क्लेम नहीं कर रहा, सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, या सेविंग्स नहीं है, प्रॉपर्टी नहीं है, या लेविश लिविंग नहीं है, तो अल्टीमेटली दे कांट अफोर्ड पेइंग द फ़ी टू द होम ऑफिस। तो इन दोज सर्कमस्टांसेस फ़ी वेवर की एप्लीकेशन कीजिए, ज़रूर कीजिए, किसी एक्सपर्ट सॉलिसिटर के साथ को इंस्ट्रक्शंस दे के, तो दे गेट ग्रांटेड।
اچھا، فی ویور کی اپلیکیشن کے بعد آپ امیڈیٹلی اپنی پرائیویٹ لائف کی اپلیکیشن ہوم آفس کر سکتے ہیں. اس میں جو کرائٹیریا ہے، جو لانگ ریزیڈنسی کا میں نے آلریڈی بتایا ہے کہ 20 ایئرس آپ کے ضروری ہونا، اگر نہ بھی پورے ہوئے ہوں تو تب بھی آپ پرائیویٹ لائف اپینڈکس پرائیویٹ لائف 3.1 کے نیچے آپ اپلیکیشن کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ باقی جو اگر آپ یو کے میں ہیں، ویزا نہیں ہے آپ کے پاس، یا آپ کی اسپاؤس کے پاس ویزا نہیں ہے، یا آپ دونوں اوور اسٹیئر ہیں، یا پھر آپ سنگل بھی ہیں، اس صورت میں جو دوسری کنڈیشن ہے کہ آپ کا کوئی بچہ ہے جو 7 سال کا ہو چکا ہے، یو کے میں ہی پیدا ہوا ہے، یا پھر یو کے میں پیدا نہیں ہوا لیکن 7 سال اس کی عمر ہو چکی ہے، تو اس صورت میں بھی آپ اس کے لیے پرائیویٹ لائف کی اپلیکیشن کر سکتے ہیں. جو بچہ یو کے میں پیدا ہو چکا ہے اس کے لیے تو اسٹریٹ اوے آپ اپلائی کریں گے انڈیفینٹ کے لیے. جو نہیں ہوا، 7 سال اس کے پورے ہو چکے ہیں، اس کے لیے آپ پرائیویٹ لائف کی اپلیکیشن کریں گے. جی فرمائیے، آپ کا کیا کوشچن ہے بھائی؟ جی السلام علیکم. جی جی، وعلیکم السلام. بھائی جان، میرا سوال یہ ہے کہ بیسیکلی میں افغانستان سے ہوں، اور جو میری بیوی ہے وہ اس کے پاس اسپینش نیشنلٹی ہے. تو 2020 میں ہم لوگ سوری، کون یہاں سی آ گئے ہوئے ہیں. اسپینش نیشنلٹی آپ نے بتائی؟ جی، ہاں. اور میری بیوی کے ساتھ، اور میری نیشنلٹی افغان ہے، لیکن 2020 میں ہم یہاں آ گئے. ہم نے پری سیٹلمنٹ دونوں نے لے لیے 5 سال کا اپنا. تو اب کوشچن یہ ہے کہ ہمارے ابو جی افغانستان میں، ان کو ہم ادھر وزٹ کے لیے بلانا چاہتے ہیں نا. جی جی. تو میرے پاس لمیٹڈ کمپنی ہے میرے نام پہ، وہ تقریباً 2 سال سے، اور جو میری بیوی ہے وہ پارٹ ٹائم کام کرتی ہے نا. ہاں. تو ہمارے پاس بینک بیلنس تقریباً 70,000 تک ہے، 70,000 تک. ان کا کیا پروسیس کر سکتے ہیں، کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا، اس میں بھائی میرے 2 باتیں ہیں. دیکھیں، آپ کی جو وائف ہیں وہ تو ای یو نیشنل، آپ کے پاس سیٹلمنٹ ہو چکی ہے ابھی؟ جی، میرے پاس 5 سال کا پری سیٹلمنٹ کارڈ ہے. نہیں، سیٹلمنٹ ہو چکی ہے، انڈیفینٹ ہو گیا آپ کا؟ نہیں، انڈیفینٹ 2026 میں ہوئے گا. چلیے میں آپ کو آنسر کرتا ہوں، آپ آن لائن رہیے. تھینک یو. اچھا، ایسے بھائی جان آپ ذرا ہولڈ رکھیں، میں کوشچن آنسر کر دوں. اچھا دیکھیے، آپ کے پاس پری سیٹلمنٹ ہے، یعنی کہ آپ ٹھیک ہے، آپ اچھی بات ہے، آپ کی کمپنی ہے، سیونگ میسیوس ہیں، یہ بہت اچھی بات ہے. 2 چیزیں آپ نے کرنی ہیں، آپ خود بھی اسپانسر ہو جائیں اور وائف کو بھی اسپانسر کر دیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی جو امیگریشن سٹیٹس ہے وہ امپیکٹ نہیں کرے گا وزٹ ویزے کی اپلیکیشن کو. جب آپ ایک کوجنٹ، جسے کہتے ہیں مضبوط اپلیکیشن کریں گے، اپنے جتنے بھی ایویڈنسز ہیں، یعنی آپ کا گھر ہے، یا آپ ٹیننسی ایگریمنٹ ہے، بینک بلڈنگ سوسائٹیز کے آپ بینک اسٹیٹمنٹ لگا دیں، یوٹیلیٹی بلز لگا دیں، اسپانسرشپ ڈیکلریشن انڈر اسٹیچوٹری ایکٹ 1835 اٹیچ کر دیں، اور اس کے علاوہ ایک کورنگ لیٹر ڈیٹیل بھی ہوم آفس آپ کو ڈرافٹ کریں پروفیشنلی، کہ ہائی لائٹ کریں کہ کیوں آپ کے والد صاحب آپ کو یو کے ملنا چاہ رہے ہیں. کیونکہ افغانستان جو ہے اٹس یوز ٹو بی اے ویری فریجائل، پولیٹیکلی فریجائل کنٹری. تو آپ نے ہوم آفس کے ویزا آفیسر کو یہ کنونس کرنا ہے کہ ان کے اسٹرانگ سوشو اکنامک بانڈس ہیں افغانستان کے ساتھ، یعنی کہ اگر انہیں ویزا ملتا بھی ہے یو کے میں تو پھر ہی گنا گو بیک ٹو افغانستان ان ٹائملی مینر. سو یہ چیز پروو کرنے کے لیے آپ کو یہ سارے ایویڈنسز اور آپ کے والد صاحب کے جو سوشو اکنامک ٹائز ہیں افغانستان کے ساتھ، اسے بھی ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. ان کی پراپرٹی ہے، یا جاب ہے، یا فیملی ٹری ہے، جتنے لوگ ہیں فیملی میں، یا سوشل ان کی کیا اسٹینڈنگ ہے، دیٹ ہیز ٹو بی ہائی لائٹ.